हमारे बच्चों के गिरबान पे इनके दस्त आएंगे मेरे दोस्तों, उस वक्त हमारे कलेजे को पता चलेगा कि बेटे का दर्द क्या होता है। आज ये दर्द इनकी माँ से पूछें, इनके बूढ़े बाप से पूछें, इनके मासूम छोटे छोटे रिश्तेदारों से पूछें, जो इसकी जुदाई का गम रोज़ाना दिन ब दिन बढ़ता हुआ अपने सीनों पे खा रहे हैं। तो मेरे और आपके लिए ज़रूरी है अब कि हम सारे के सारे अहले इलाका इस जुल्म सितम की चक्की के खिलाफ जमा हो जाए। वो चाहे जमाती बुनियाद के ऊपर खड़े हों, कौमी बुनियाद के ऊपर खड़े हों, सारी चीज़ों को बालातर रखते हुए हमें इंसानियत की बुनियाद पर खड़ा होना होगा। क्यों खड़ा होना होगा? ताकि ये जालिम और जाबर किस्म के लोग जहाँ जहाँ भी जी रहे हैं, वो इस मुआशरे का नासूर हम अब जन्म से उखाड़ना चाहते हैं। इन नासूरों को जीने का कोई हक नहीं है जो मासूम बच्चों को माँ से जुदा कर दें। और फिर मैं इंतज़ामिया से भी पुरज़ोर मुतालबा करता हूँ, DPO साहब आपसे कई मरतबा मुज़ाकरात हो चुके हैं, DSP साहब आपसे कई मरतबा मुज़ाकरात हो चुके हैं, SHO साहब आपसे कई मरतबा मुज़ाकरात हो चुके हैं। आप हर आए दिन इन बूढ़े माँ बाप को आके तसल्ली देते हैं कि हम इंशाअल्लाह जल्द कार्रवाई करके आपके कलेजे को ठंडक पहुँचाएँगे। लेकिन वो दिन कब आएगा जब हमारे इन वालिदैन के कलेजे को ठंडक पहुँचेगी? मैं मुतालबा करता हूँ पुरज़ोर सारी इंतज़ामिया से कि आज ये भी भरपूर एहतजाज हम रिकॉर्ड करा चुके हैं, लेकिन हम आपको बावर कराना चाहते हैं, ये एहतजाज ख़त्म होने वाला नहीं। ये एहतजाज जो आप देख रहे हैं, इस एहतजाज को बढ़ाकर इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम RP ऑफिस तक भी जाएंगे। अगर हमें जाना पड़ा तो हम IG पंजाब तक भी जाएंगे, लाहौर में भी जाएंगे और जाकर अपना हक रिकॉर्ड कराएंगे, जो बुनियादी हमारा हक है। एहतजाज करना भी हमारा आईनी और कानूनी हक है, और अपने बच्चे के गुम हो जाने पर अपना दर्द किसी को सुनाना भी हमारा हक है। अगर हम अपना हक, अपना दर्द अपनी रियासती इदारों को ना सुनाएं तो फिर हमें बतलाएं हम किसको जाकर सुनाएं। हमारे दर्द का मदावा बने, हमारे पास बैठे, हमारे जो कातिल हैं बच्चे के, या उन्होंने गिरफ्तार किया, गुम किया हो, तो वो हमारे सामने पेश किए जाएं और उसके बाद कानूनी कार्रवाई की जाए। जो कानूनी हदूद हो उनके ऊपर, उन कानूनी हदों को उनके ऊपर जारी किया जाए। शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो मेरी अपील पर यहाँ तशरीफ़ लाए और इन मज़लूमों के मसले को उजागर करने के लिए यहाँ पर हाज़िर हुए। उसके बाद मैं अपने इन बच्चों और ख़वातीन और बूढ़ी माँ और अमानुल्लाह के वालिदैन को ये बात बावर कराना चाहता हूँ कि आप अकेले नहीं हैं, हम आपके साथ हैं। आपका दर्द आपका नहीं है, आपका दर्द ये इन सब लोगों का दर्द है, मेरा दर्द है, जमात इस्लामी के एक एक कारकुन का दर्द है। और इस मौके के ऊपर मैं इंतज़ामिया को बताना चाहता हूँ, नए आने वाले DSP साहब को बताना चाहता हूँ कि ये किसकी जिम्मेदारी है। आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? 3 साल से एक नौजवान गुम है, उनके घर वाले मजलूम, बच्चे, ख़वातीन, बूढ़े बार बार कलमा चौक पर आते हैं और आपको उनका दर्द समझ नहीं आती। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि आप तसव्वुर करें कि ये नौजवान अगर आपके घर में से किसी का ना होता, गुम होता, तो आपके ऊपर क्या गुजरती। और मैं आपसे ये भी पूछना चाहता हूँ कि क्या आप उस वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं कि यहाँ पर बलूचिस्तान जैसे वाक़यात हों? क्या आप उस वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं कि यहाँ पर 2, 4, 5 और जुल्म का शिकार हूँ और उसके बाद आपकी आँख खुले? और मैं यहाँ पर आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि मुझे ये भी पता है कि अगर पंजाब पुलिस चाहे तो, बलूचिस्तान पुलिस चाहे तो सरदारों के घर से भी बरामदगियाँ कर सकती है। तो क्या ये अमानुल्लाह के वालिदैन का दुख आपको नजर नहीं आता? ये सरदार अब्दुर्रहमान खितरान से भी बड़े लोग हैं कि जिन पर आप हाथ नहीं डाल सकते।
میں اس موقع پر انتظامیہ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں بالفور بچے کے مغوی کے اغوا کرنے والے چاہیے اور اس کو زندہ برآمد کیا جائے. زندہ برآمد کر کے اپنی اخلاقی ذمہ داری پوری کی جائے, اپنی قانونی ڈیوٹی پوری کی جائے اور ان بچوں, بوڑھے اور بزرگوں کی دعائیں لو. میں انتظامیہ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اپنی ڈیوٹی نہیں سمجھتے, اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, تو کیا آپ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ سارے لوگ آپ کے پاس آ کر دھرنا دیں؟ آج 2023 ہے اور اس وقت تک وہ نوجوان اپنے گھر والوں سے جدا ہے. ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ 3 سال تک ایک نوجوان کو اغوا کیا گیا, اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے, اور یہاں پہ FIR بھی درج ہے, ملزم بھی نامزد درج ہیں, لیکن ملزموں کو پکڑنے کے بعد چھوڑ دیا جاتا ہے, ان کو ریلیف دیا جاتا ہے. بوڑھے والدین, خواتین, گھر کے سارے بچے پریشان ہیں. 3 سال سے 3 دن کی بات نہیں ہے, 3 مہینوں کی بات نہیں ہے, اور یہاں پہ 3 سالوں کی بات ہے کہ ایک گھر کے اندر جیتا جاگتا نوجوان کو وہاں سے اغوا کیا گیا, آج تک اس کا پتہ نہیں ہے. ہم یہاں پہ انتظامیہ سے مطالبہ کر رہے ہیں, ان کو یہ باور کرانے رہے ہیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, آپ حالات آپ کے ہاتھوں کے اندر ہیں, لوگوں کو آپ کو پتہ ہے, نامزد ملزم بھی آپ کو پتہ ہے, اور ان کے اوپر FIR بھی درج ہے آپ کے تھانے کے اندر. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فی-الفور امان اللہ کے حوالے سے کیس ہے, اس کو فی-الفور اس کو پرسو کیا جائے, FIR کے مطابق جو نامزد ملزم ہیں ان کو پکڑا جائے, اور ان کو وہاں پہ دوبارہ ان امان اللہ صاحب کو وہاں سے ان کو آزاد کرایا جائے. اگر خدا نہ خواستہ وہ اس دنیا جان سے چلے گئے ہیں, ان کو قتل کر دیا گیا ہے, تو ان کے قاتلوں کو سزا دی جائے, باقی جو سزا ہے ان کو سزا دی جائے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اس طرح اگر یہ واقعات اس طرح ہوتے گئے, اور میں ان MNA سے, ان MPA سے, ان سرداروں سے بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ کی ذمہ داری ہے, آپ کے علاقے کے اندر اتنا بڑا واقعہ ہوا, 3 سال گزر گئے, آپ نے کسی انتظامیہ کے اوپر بھی اور ہمارے نمائندے کے اوپر بھی, اور جو ووٹ لینے والے لوگ ہیں ان کو کچھ بھی اس حوالے سے نہیں, ان کو جو تک نہیں دیں گی. ہم یہ کہتے ہیں کہ ان معاملات کو فی-الفور ایکشن لیا جائے. انشاءاللہ جماعت اسلامی کل بھی مظلوم کے ساتھ تھی, آج بھی مظلوم کے ساتھ ہے. انشاءاللہ ضلع ڈیرہ غازی خان کے, ضلع توسا کے ایک مظلوم کی اگر کسی نے آواز اٹھائی ہے تو جماعت اسلامی اٹھائی ہے. ہم اس کو قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر بھی, ان کو سینٹ کے فلور کے اوپر بھی انشاءاللہ ہر جگہ کے اوپر اس مسئلے کو اٹھائیں گے. اور انشاءاللہ جس طرح جماعت اسلامی کے لوگ ہر ایک اس حوالے سے اپنا کام کر رہے ہیں, اس انشاءاللہ مقدمے کو ہم لے کر اٹھے ہیں, اور انشاءاللہ اس کا حل نکال کر ہم انشاءاللہ دم لیں گے. اس موقع کے اوپر میں ان والدین کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جو بہت انتہائی صبر کے ساتھ اپنے اس بچے کے لیے یہاں پہ اتنے دکھ کیا, اپنے بچے کے لیے یہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں. میں ان ماؤں کو سلام پیش کرتا ہوں جو اپنے حق کے لیے یہاں پر موجود ہیں, اور ہم ان کے لیے ان کے اس دکھ میں ان کے ساتھ ہم برابر شریک ہیں. میں اپنے ساتھی بھائیوں کا اور آخری میری گزارش ہے, یہاں پہ آپ ماؤں والے ہیں, آپ بچوں والے ہیں, آپ کے کلیئر بھائی ہوں گے, کلیئر آپ کے نوجوان ہوں گے, آپ کے بیٹے ہوں گے. میری یہاں پہ کھڑے ہوئے ایک فرد سے گزارش ہے, اس مسئلے کے حوالے سے آپ اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم ایک پوسٹ لگا دیں, آپ یہ پیغام آگے بھیج دیں. انشاءاللہ جب یہ پوسٹ جائے گی, ایک فرد کا یہ مطالبہ بنے گا, تحصیل توسا کے ایک فرد کا مطالبہ بنے گا. یہ پوسٹ لگانے سے آپ کی کوئی اخراجات بھی نہیں ہونے, آپ کا ٹائم بھی نہیں ہونا, صرف ایک پوسٹ لگا دیں. انشاءاللہ جب یہ عوامی مسئلہ جب بن جائے گا, انتظار